अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं अप न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ सादिया बतूल। नज़र डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। अजीज़ भट्टी शहीद अस्पताल के गुड गवर्नेंस की हकीकत खुल गई। वज़ीर आला पंजाब के सब अच्छा की रिपोर्ट देने वालों की सरजनिश। MS अजीज़ भट्टी शहीद अस्पताल मुअत्तल। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी अचानक गुजरात पहुँचने के फ़ौरन बाद अजीज़ भट्टी अस्पताल पहुँच गए, जहाँ बेड्स पर खटमल, अस्पताल में गंदगी और बद इंतज़ामी देखने को मिली। मरीजों की शिकायत पर MS की तब्दीली के ऑर्डर दिए और वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम को गुजरात तलब कर लिया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम को फ़ौरन अस्पताल का दौरा करा कर रिपोर्ट पेश करने की हिदायत जारी कर दी। मरीज़ों और उनके लवाहिकीन ने बताया है कि हम डॉक्टर्स और नर्सेज के कहने पर अद्वियात बाहर से ला रहे हैं और टेस्ट भी बाहर से करवाने पर मजबूर हैं, जिस पर वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने बरहम होकर मरीज़ों को पैसे वापस करने का हुक्म दिया। सरकारी अस्पताल में बाहर से अद्वियात मंगवाना। नकवी अस्पताल के वार्ड्स में गए तो एयर कंडीशन बंद पड़े थे और जहां AC चल रहे थे वहां की खिड़कियां और दरवाजे खुले पड़े थे, जहां से मच्छर अंदर आ रहे थे। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने अस्पताल के मुख्तलिफ वार्ड देखे, मरीजों की आदत की और उनके मसाइल सुनकर जल्द हल करने की यकीन दहानी करवाई। कंदकोट में बच्चों और बच्चियों की तालीम के हवाले से समाजी तंजीम एक्टेड के ताउन से स्पार्क की तरफ से कंदकोट में तालीमी सेमिनार मुनाकिद किया गया, जिसमें मेहमान खास डिप्टी कमिश्नर कश्मीर अमीर फजल अवैसी थे, जिसमें तालीम के हवाले से स्टेज नाटक भी पेश किया गया। कंदकोट में बच्चों की तालीम के हवाले से समाजी तंजीम एक्टेड के ताउन से स्पार्क की तरफ से अल-हाफिज शादी हाल कंदकोट में तालीमी सेमिनार मुनाकिद किया गया, जिसमें मेहमान खास डिप्टी कमिश्नर कश्मीर अमीर फजल अवैसी थे, जिसके ऑर्गेनाइज़र हाई सैनेट पीटर, प्रोजेक्ट मैनेजर स्पार्क फहमीदा चाचर, मोहम्मद आजम, गुलाम मुर्तज़ा खोसू, नदीम भट्टी, निसार अहमद, फजल मोहम्मद मलिक, नियाज अहमद, फराज अहमद, अली शेर, सलमान टामरी सोशल मोबिलाइज़र थे। प्रोग्राम की शुरुआत तिलावत कलाम पाक से की गई, जिसमें बच्चों ने नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौमी तराना, मिली नगमा, आर्ट, टैबलोज वगैरह पेश किए। और गर्ल चाइल्ड तालीम के हवाले से सिंध के मशहूर अदाकारों राजेश गुल, M फ़हीम चाचड़ और सादिक मलिक ने स्टेज नाटक पेश किया, जिसमें एक मैसेज दिया गया कि बच्चियों को तालीम देनी चाहिए, जिसको देखने वालों ने खूब दाद दी। प्रोग्राम में समाजी तंजीम एक्टेड और स्पार्क के रहनुमाओं ने कहा कि हमारी कोशिश है कि बच्चियाँ ज़्यादा से ज़्यादा तालीम हासिल करें। हम मुख्तलिफ गाँव के स्कूलों में बैग, कॉपियाँ वगैरह फ्री में दे रहे हैं कि गांव के गरीब बच्चियां तालीम हासिल कर सकें, और हम मुख्तलिफ स्कूलों की रिपेयरिंग करवा रहे हैं और बाथरूम की सहूलत, सोलर प्लेटें और पंखे वगैरह भी दे रहे हैं। पंजाब भर समेत सरगोदा में भी महकमा ऑडिट अंधेर नगरी चौपट राज का शिकार हो गया। करप्शन का खात्मा करने वाले DG पंजाब करप्ट ऑडिट अफसरान की सरपरस्त बन गए और PSDG ऑडिट लोकल गवर्नमेंट पंजाब नॉर्थ शहजाद अजीज़ का मनपसंद अफसरान से ऑडिट प्रोग्राम के लिए 8-8 लाख रुपए रिश्वत वसूल करने का इंकशाफ। 20वें स्केल की कुर्सी पर विराजमान ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान अजमल गोंदल की मंजूर नज़र 19वें ग्रेड के ऑफिसर शहजाद अजीज़ ने रोल्स की धज्जियां उड़ाते हुए दूसरे रीजन के ऑडिट ऑफिसर को सरगोदा और गुजरांवाला रीजन में 8-8 लाख रुपए लेकर तैनात किया। इकरार शाह को खुशाब, रिहान रशीद को मियांवाली और मुजाहिद को सियालकोट तैनात करके पैसे वसूल किए और ऑडिट ऑफिसर असद हुसैन को मियांवाली से निकालकर सरगोदा तैनात किया, जिसने करप्शन की सारी हदें पार कर दी। इसके अलावा रावलपिंडी के 3 ऑडिट अफसरान लाहौर तैनात होने के बावजूद तनख्वाहें रावलपिंडी ऑफिस से वसूल करके महकमे को मामू बनाने में मसरूफ़ हैं। लाहौर ऑफिस में तैनात करप्ट ऑडिट ऑफिसर शबीर खान DG का फ्रंट में मैन का किरदार अदा कर रहा है। समाजी हलकों ने तशवीश का इजहार करते हुए मुतालबा किया है कि करप्ट इदारों का मुहासबा करने वाला महकमा ऑडिट करप्शन का गढ़ बन चुका है, जो कि निगरान हुकूमत के लिए लम्हा फिक्रिया है। सखर के करीब बबरलू बाईपास पर तेज़ रफ्तार ट्रक के मुसाफिर वैन को टक्कर मारने से 12 अफराद जाँ बहक, मुतादिद जख्मी हो गए। मुसाफिर वैन को सखर से खैरपुर जाने के दौरान हादसा पेश आया। हादसे के शिकार अफराद और जख्मियों को सखर और खैरपुर के अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर सैयद फवाद शाह खैरपुर के करीब बबरलू बाईपास पर तेज़ रफ्तार ट्रक के मुसाफिर वैन को टक्कर मारने से 12 अफराद जाँ बहक, मुतादिद अफराद जख्मी हो गए।
مسافر وین کو سکھر سے خیرپور جانے کے دوران حادثہ پیش آیا ہے۔ حادثے کی اطلاع پر پولیس اور علاقے کے سماج سدھارک کارکن جائے حادثہ پر پہنچ گئے۔ انہوں نے حادثے میں جاں بحق اور زخمی افراد کو سکھر اور خیرپور کے ہسپتالوں میں منتقل کیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر خیرپور سید فواد شاہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ حادثہ تیز رفتاری میں کراسنگ کی وجہ سے پیش آیا۔ حادثے کے شکار 3 جاں بحق افراد کی نعشیں خیرپور ہسپتال اور 9 نعشیں سکھر ہسپتال لائی گئی ہیں، جبکہ متعدد افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ حادثے کی انکوائری کی جا رہی ہے۔ ذمہ دار افراد کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ ننکانہ صاحب سکھر پریس کلب کے سابق صدر جان محمد مہر کے قاتلوں کی عدم گرفتاری کے خلاف ننکانہ صاحب کے صحافی برادری نے بھی PFUJ کی کال پر ننکانہ صاحب پریس کلب کے باہر احتجاج کیا، اور اس موقع پر صدر پنجاب یونین آف جرنلسٹ ننکانہ صاحب سمیع اللہ عثمانی نے سندھ حکومت سے مطالبہ کیا کہ جان محمد مہر کے قاتلوں کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے۔ صدر ننکانہ صاحب پریس کلب آصف اقبال شیخ نے کہا ہے کہ جان محمد مہر کی شہادت کو 55 روز گزرنے کے باوجود بھی قاتلوں کی عدم گرفتاری ثابت کرتی ہے کہ سندھ حکومت صحافیوں کو تحفظ فراہم کرنے میں مکمل ناکام ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ پولیس جان محمد مہر کے قاتلوں کو گرفتار کر کے جلد از جلد قانون کے کٹہرے میں لائے۔ اس موقع پر سینئر صحافی میاں وحید کیسر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان صحافیوں کے لیے خطرناک ترین ملک بن چکا ہے۔ حکومت سندھ جلد از جلد جان محمد مہر کے قاتلوں کو گرفتار کرے۔ مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف کی آمد کے سلسلے میں مسلم لیگ نون خواتین ونگ PP 79 تحصیل ساہیوال کا عظیم الشان ورکر کنونشن کا انعقاد ہوا۔ اس موقع پر صدر پاکستان مسلم لیگ نون خواتین ونگ زنیرہ رحیم گجر مہمان خصوصی تھیں۔ کنونشن میں ضلعی سینئر نائب صدر راشدہ پروین، ضلعی سینئر نائب صدر عمارہ چودھری، ضلعی نائب صدر ماہم منیر، جنرل سیکرٹری شازیہ بانو، صدر مسلم لیگ نون خواتین ونگ ساہیوال ہاجرہ حیات، جنرل سیکرٹری شازیہ عدنان، نائب صدر سعدیہ فرحان سمیت خواتین ونگ کے کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کنونشن میں ڈویژنل انفارمیشن سیکرٹری طارق محمود قاسمی، سٹی صدر رانا محمد جھمٹ نے بھی خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر ضلعی صدر پاکستان مسلم لیگ نون خواتین ونگ سرگودا زنیرہ رحیم گجر نے کہا کہ 21 اکتوبر کو قائد مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف کی وطن واپسی ترقی اور خوشحالی کی واپسی ہے۔ پوری قوم اپنے محبوب قائد کے استقبال کے لیے بےتاب ہے۔ انشاءاللہ ضلع سرگودا سے ہزاروں خواتین کارکنان 21 اکتوبر کو لاہور مینار پاکستان پہنچیں گی۔ اس سلسلے میں تمام تیاریاں اور انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ شیخوپورہ سرگودا روڈ بائی پاس غازی مینارہ کے قریب پولیس مقابلہ میں 5 ڈاکو ہلاک ہو گئے ہیں۔ پولیس ملزمان کو ریکوری کے لیے لے جا رہی تھی کہ راستے میں ملزمان کے ساتھیوں کی پولیس وین پر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں زیر حراست ملزمان اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گئے ہیں۔ سرگودا روڈ بائی پاس غازی مینارہ کے قریب پولیس مقابلے میں 5 ڈاکو ہلاک ہو گئے ہیں، اور ہلاک ہونے والے ڈاکوؤں کے نام کی شناخت وکرم، عمران، طیب، نعیم اور وسیم سے ہوئی، جبکہ DPO زاہد نواز مروت کا کہنا ہے کہ ہلاک ہونے والے ملزمان دوران ڈکیتی خواتین سے زیادتی کرتے تھے۔ ان ملزمان کے دوران ڈکیتی خواتین سے زیادتی کے متعدد مقدمات میں شناخت اور DNA بھی میچ ہوئے ہیں، جبکہ ملزمان نے 1 ماہ قبل دوران ڈکیتی 2 سگی بہنوں سے بھی ریپ کیا تھا۔ پولیس عملہ اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے سرچ آپریشن کر رہی ہے۔ پنڈی بھٹیاں کے سرکاری اسکولوں کے طلباء نے لاہور سول سیکریٹریٹ کے سامنے سے اساتذہ کی گرفتاری کے خلاف پنڈی بھٹیاں کے قریب موٹر وے بند کر کے شدید احتجاج کیا۔ پنڈی بھٹیاں کے قریب M2 موٹر وے بند کر کے طلباء نے شدید احتجاج کیا۔ M2 موٹر وے کافی دیر تک بند رہنے سے گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ دوسری جانب ضلع حافظ آباد کے اسکول غیر معینہ مدت تک بند، بچے گھروں کو چلے گئے۔ اساتذہ کا شدید احتجاج اور حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ سول سیکریٹریٹ لاہور میں اساتذہ کے پرامن احتجاج کرنے پر اساتذہ کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ حکومت اساتذہ کے مطالبات فی الفور مانے، ورنہ پورے ملک میں احتجاج کا دائرہ کار کو وسیع کر دیا جائے گا۔ پرامن احتجاج کرنا ہمارا حق ہے، ہماری گرفتاریاں کر کے ہمیں ڈرایا نہ جائے۔ ہم سب اپنے حق کے لیے گرفتاریاں دینے کے لیے تیار ہیں، ہم اپنے حق کے لیے آواز بلند کرتے رہیں گے۔ قصور سے جہاں پر پولیس تھانہ صدر قصور کی SHO محمد شریف کی سربراہی میں بڑی کارروائی، منشیات فروش نعیم نامی شخص سے کثیر تعداد میں شراب کی بوتلیں برآمد کر کے مقدمہ درج کر دیا۔ ماہر محمد نوید احمد کی رپورٹ کے مطابق قصور تھانہ صدر قصور پولیس کے SHO محمد شریف کی سربراہی میں کارروائی، بدنام زمانہ شراب فروش ملزم نعیم عرف نعیمہ گرفتار، بھاری مقدار میں شراب بھی برآمد۔
मुलजिम के कब्जे से 100 बोतल शराब वोडका मौका पर बरामद कर ली गई। मुलजिम पत्तावाला का रिहायशी है जो शहर कसूर और गिरदोनवा में शराब फरोख्त करता था। पकड़े गए मुलजिम के खिलाफ थाना सदर कसूर में मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। कोट राधा किशन जफर के फाटक के करीब साबिका सूबाई वजीर इंसानी हकूक एजाज आलम ऑगस्टीन पर कातिलाना हमले में सूबाई वजीर मौजूदा तौर पर महफूज रहे। कोट राधा किशन दोस्त मिलने आया था। वापसी पर नामालूम मुसल्लह 2 मोटरसाइकिल सवार अफराद ने गाड़ी पर फायरिंग शुरू कर दी। गाड़ी में सूबाई वजीर एजाज आलम और उनका भतीजा भी मौजूद था जो मौजूदा तौर पर महफूज रहे। इत्तला मिलते ही पुलिस ने मौका पर पहुंचकर मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया। रिपोर्ट गुलाम मुस्तफ़ा, कोट राधा किशन। मुल्क भर की तरह शेरगढ़ के नवाही गांव 91 AL में गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल में भी गवर्नमेंट की तरफ स्कूल की निजकारी के खिलाफ टीचर यूनियन एप्का के मुलाजमीन और तालिबात सरापा एहतजाज हैं। गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल 91 AL में स्कूल की निजकारी के खिलाफ एहतजाज किया गया, जिसमें बच्चों और टीचर यूनियन एप्का एजुकेशन के अहदेदारान ने भरपूर शिरकत की। टीचर्स और बच्चों ने मुतालबा किया कि स्कूल के निजकारी मंजूर। बच्चों एहतजाज करते हुए गवर्नमेंट से मुतालबा किया है कि हम हमारे गरीब वालिदैन हैं जो भारी फीसें अदा करने से कासिर, अगर निजकारी की गई तो मतवस्त तबका तालीम से महरूम हो जाएगा। चेयरमैन जिलाई कौंसल चागी अब्दुल वदूद खान सुंजरानी रैकोडिक गोल्ड प्रोजेक्ट के CEO बैरिक गोल्ड मार्क ब्रिस्टो से मुलाकात। CEO बैरिक गोल्ड मार्क ब्रिस्टो दीगर ऑफिशियल्स के हमरा रैकोडिक साइट का दौरा के बाद कल ही हमें में इलाके के मोतबरीन से मुलाकात की। इस मौके पर कम्युनिटी डेवलपमेंट कमेटी के मेंबरान और दीगर मोतबरीन मौजूद थीं। डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन चागी अब्दुल वदूद खान सुंजरानी ने चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बैरिक गोल्ड मार्क ब्रिस्टो को ज़िले के जुमला मसाइल से आगाह किया और तमाम मसाइल तहरीरी तौर पर पेश किए। उन्होंने कहा कि इंटरनेशनल ग्रेजुएट स्कॉलरशिप प्रोग्राम में से 50% चागी के तलबा को दिया जाए ताकि वो आला तालीम हासिल कर सकें और रेकोडिक में अच्छी पोजीशन को खुद संभालें। उन्होंने कहा कि कंपनी मुलाजमतों में चागी के लिए मखसूस कोटा मुख्तस करें। उन्होंने कहा सोशल सेक्टर के फंड से ज़िले में तालीम, सेहत, आबनोशी समेत दीगर मसाइल पर खसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत है। उन्होंने पुराने मुलाजमीन को दोबारा बहाल करने की भी दरख्वास्त की। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं अप न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ सादिया बतूल। नज़र डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर।